अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। आइए आप नई एक कहानी लेकर आपके लिए हाजिर हुए हैं। शुरू करते हैं। यारे दिलदार। मोना मैम फ़ोन सुनकर फारिग हुई तो खुशी से बेहाल थी। साइकिल साइकिल उन्होंने बाआवाज़ बुलंद साइकिल को पुकारा। जी जी मैम। साइकिल बोतल में से जिन की मानिंद नमूदार हुआ। अरे कुछ सुना है तुमने? बोली तो आवाज़ खुशी के मारे कांप रही थी। जी मैम, ने आपके मुंह से अपना नाम सुना। आप बोल रही थी कि साइकिल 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 ने जो सुना था फ़ौरन से बता दिया। अरे ये नहीं, बोलते बोलते खामोश हुई। अच्छा चलो मैं बताती हूँ। मेरी बेटी और नवासी पाकिस्तान आ रही हैं, उन्होंने कहना शुरू किया। ये तो बहुत खुशी की बात है। माँ मुश्किल खुश होकर बोला। हाँ, उन्होंने सर हिलाया। और इससे भी ज़्यादा खुशी की बात यह है कि इस मर्तबा पाकिस्तान बेटी की शादी करने आ रही हैं। और खुदाया कितना मज़ा आएगा ना, हमारा घर में शादी की रौनक होगा। वल्ला वल्ला। साकर दोनों मिठाइयाँ बेच कर झूमने लगा। अच्छा तो ये बात सुनो मेरी गौर से। साइकिल इनकी तरफ मुतवज्जा हुआ। 15 दिन में पहुंच जाएंगे वो लोग। उनके आने से पहले पहले ऊपर वाला पोर्शन वाइट वॉश करवाना होगा। तुम ऐसा करो, इन लड़कों को बता दो कि ऊपर के दोनों पोर्शन वाइट वॉश होंगे। यहाँ जो सामान समेटना है समेट लें, ये ना हो कि कल को मज़दूरों को देखकर शोर मचाना शुरू कर दें। मैं अभी ठेकेदार को फ़ोन करती हूँ। बोलते हुए उनका सांस फूलने लगा। मैम इन लोग वाला पोर्शन सफ़ेदी करवाने की ज़रूरत ही क्या है? हम सिर्फ बीबी साहिब वाला पोर्शन चमकाता है। साइकिल ने अपनी अकल के मुताबिक मशवरा दिया। नहीं भाई, घर कौन सा रोज़ रोज़ वाइट वॉश होते हैं। अब हो रहा है तो एक ही बार काम निमट जाए। वो खड़े होते हुए बोली। इंटर डेकोरेटर का नंबर भी ढूंढना पड़ेगा। फर्नीचर और सेटिंग सब नए तौर पर हो जाए तो बेहतर है। वो खुद कलामी से के ऐसे अंदाज में बोलती अंदर की जानिब बढ़ी। वाह भाई वाह, शादी शादी, रौनक रौनक। साइकिल ने दोनों बाजू ऊपर करके बाकायदा भंगड़ा डालना शुरू कर दिया। यार ये हफ्ता किस कदर लंबा हो गया है ना। और वीकेंड आते आते तो यूँ लगने लगा है कि गोया पूरा साल ही गुजर गया हो। हैदर हसरत से मोबाइल को देखते हुए बोला, जिस पर अभी अभी वो बेगम से बात करके फारिग हुआ था। ओ भाई, हफ्ता पहले भी तो इतना ही लंबा होता था और वीकेंड भी इतनी ही देर बाद आता है। हमेशा से तेरी शादी को 2 माह होने को आए हैं, अब नॉर्मल हो जा। एहसन शर्ट के दरमियान से एक शर्ट निकालता हुआ बोला। हैदर ने उन्हों के मुंह दूसरी तरफ मुंह फैल लिया। एहसन भाई, जब आपकी शादी होगी तना तब आपका वीकेंड भी पूरा साल गुजरा कर आया करेगा। अनस ने हैदर की तरफ देखते हुए दांत निकाले। क्यों शादी के बाद इंसान की याददाश्त चली जाती है या कल? एहसन अनस को घूरते हुए बोला। दोनों जवाब मुहिब अल्लाह की तरफ से आया। उड़ा लो जितना मजाक उड़ाना है, अभी उड़ा लो, मैं भी गिन गिन कर बदला लूँगा। हैदर सख्त नाराज़गी से इन तीनों को देखते हुए बोला। यह आदिल किधर गायब रहता है, आजकल नज़र ही नहीं आता। मुहिबुल्लाह हैदर की बात अनसुनी करते हुए बोला। ना सिर्फ गायब रहते हैं बल्कि हरकत और सकनात भी कुछ अजीब व गरीब, बल्कि मशकूक कहना ज़्यादा मुनासिब है। कुछ मशकूक सी होती जा रही हैं। अनस ने मुहिबुल्लाह की तरफ देखते हुए गोया कोई राज अफशा किया। क्या मतलब? मुहिबुल्लाह ने अजनबे से अनस को देखा। हैदर और अनस एहसन भी मुतवज्जा हुए। मतलब कि पहले वो मोबाइल से इस वक्त हाथ में लेते थे जब उन्होंने अलार्म लगाना या बंद करना होता था। अब तो ऑफिस से आने के बाद मोबाइल के साथ ही चिपके रहते हैं। ओहो, मज़ा नहीं आया। हैदर ने दाएं बाएं गर्दन हिलाते हुए कहा। ज़रा अपनी इस बेसरूर
बासी चुगली पर थोड़ा रंग पैदा कर। अच्छा, अनस सोच में पड़ गया। हाँ, इससे चुटकी बजाए जैसे ही मैसेज की बीप बजी उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है। ओह, हैदर ने सर हिलाया। थोड़ा वजन पैदा हुआ है बात में। मुहिबुल्लाह और ऐसे खामोशी से इनकी गुफ्तगू मुलाहिजा कर रहे थे। ऐसा कर थोड़ी सी सनसनीदार कहानी में हैदर पूरी तरह अलर्ट हो चुका था। सनसनी अनस एक मर्तबा फिर सोच में पड़ गया। 2 उंगलियों से पेशानी मसली। अब सनसनी कहाँ से लाऊं? वो बेचारगी से हैदर को देखते हुए बोला। मैं डांटता हूँ सनसनी। एहसन की आवाज़ पर सबके रुख एहसन की तरह मुड़ गए। जैसे ही हमारा यार का मोबाइल सर कहना शुरू करता है, वो 1 सेकंड में मोबाइल सीने से लगाए बाहर को दौड़ लगाता है और फिर जब तक बात पूरी करके मोबाइल ऑफ नहीं कर देता वापस अंदर नहीं आता। अब ऐसी कौन सी पर्दादारी है जो हमारे सामने कॉल अटेंड तक नहीं हो सकती? एहसन ने लहजे के ऊपर सरार बनाते हुए कहा। हाँ, अब ठीक है, हैदर बोला। कहानी में ठीक ठाक रंग और सनसनी पैदा हो चुकी है। इसलिए हमें आधी सीटी बजाता हुआ कमरे में दाखिल हुआ और झूमता झामता बेड पर आंखें मूंद कर लेट गया। सीटी लबों से जुदा हुई तो उसकी मुश्तगम मुस्कुराहट ने ले ली। बाकी चारों ने आंखों में एक दूसरे को देखा और फिर नजरें आदिल पर गाड़ दी और जो बिला वजह यूं ही मुस्कुराए जा रहा था। लाले, शादी मेरी हुई है, दिमाग तेरा खराब हो गया है? हैदर को बिना के बोलना पड़ा। आदिल ने आंखें नींदा करके देखा। हैदर इससे मुखातिब था। ना सिर्फ हैदर बल्कि बाकी तीनों ने योगा के से अंदाज में बैठने को घूर रहे थे। आदिल सीधा होकर बैठ गया। क्या कह रहा था तू? बराह रास्त पहले हैदर को मुखातिब किया, फिर बाकी तीनों को देखा। और तुम सब ऐसे क्यों घूर रहे हो मुझे? क्योंकि हम सब को ऐसा ही घूरना आता है, एहसन ने जवाबी फायर किया। हम कह रहे थे कि आपकी हरकत और सकनात खासी मशकूक होती जा रही हैं। या आप इतनी राजदारी से इतनी देर तक किससे बातें करते रहते हैं मोबाइल पर? ऑफिस ने अनस ने महाजे संभालते हुए कहा। आदिल ने इधर उधर देखा, फिर यूं ही सर खुजाना शुरू कर दिया। कोई जवाब नहीं बन रहा था। इसे तो और कोई ये सामने इतवार बाजार से जो वाली कंघी खरीद लाना, फिर खारिश नहीं होगी। मुहिबुल्लाह ने सर खुजाते हुए आदिल पर जुमला उछाला। यार, वो मैं तुम लोगों को बताने ही वाला था, इसने टटक कर कहना शुरू किया। बहुत जल्द तुम लोग मेरी शादी की खुशखबरी भी सुनने वाले हो। कुछ शर्माते हुए इसने बात मुकम्मल की। क्या चीख की सूरत में एक साथ सबके लबों से निकला और सभी उछलकर अपनी अपनी जगहों से खड़े हो गए। आदिल ने गर्दन मजीद झुका ली। मामला इस कदर आगे तक पहुंच गए और इसने कानों को कान खबर न होने दी और अब बैठा मायूं की दुल्हन की तरह शर्मा रहा है। हैदर दांत पीसते हुए आगे बढ़ा। हैदर की पैरवी करते हुए बाकी तीनों ने भी कदम बढ़ाए। उनके गिर्द भागता हुआ आदिल जल्दी से उठकर पीछे हुआ और आखिर दीवार के साथ जा लगा। अब बता, कब से चल रहा है ये सिलसिला? हैदर ने सवाल जवाब सुनने सेशन शुरू किया। कौन है हमारे होने वाली भाभी? तेरी कब और कहाँ इससे मुलाकात हुई? एहसन ने भी अपना हिस्सा डाला। यार, यहीं पर हुई थी हमारी पहली मुलाकात। आदिल ने बताकर उनके तासुरात देखे जो मुजस्सम हैरत बने खड़े थे। यहाँ पर मतलब इस घर में? अनस ने तस्दीक तलब अंदाज में पूछते हुए पूछा। हाँ, यहीं निचले पोर्शन में। और तुम सब से अपनी होने वाली भाभी को जानते हो, बल्कि इससे मिल भी चुके हो। अब मज़ीद तो तू कुछ बताने की ज़रूरत नहीं, ना समझ तो गए होगे। आदिल ने बात मुकम्मल की ही थी कि इसका मोबाइल बनना शुरू हो गया। इन सबको हैरान परेशान खड़ा छोड़कर वो बाहर की सिम बढ़ गया। सबने पहले एहसन दोनों हाथों से सर थाम कर नीचे बैठा। यार, क्या तुम सब भी वही समझ रहे हो जो मेरी समझ में आ रहा है? ओ मेरे खुदा! मुहिबुल्लाह के हलक से फंसी सी आवाज़ बरामद हुई।
میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس حد تک جا سکتا ہے، مطلب عمر تک کا لحاظ نہیں کیا اس نے۔ حیدر کے ذہن میں مونا میم کے برف جیسے سفید بالوں والا سر گھوما۔ تو کیا یہ اتنی دیر تک مونا میم سے گفتگو کرتا ہے؟ وہ بھی اتنا چھپ کے نس کے حلق سے بامشکل آواز نکلی، یار ہو سکتا ہے بات کچھ اور ہو، ہمیں کوئی غلط فہمی ہو رہی ہو۔ احسن نے کمزور سر دفع کرنے کی کوشش کی، اور کیا بات ہو سکتی ہے، اب سائیکل کو تو وہ ہماری بھابھی بنانے سے رہا اور ہے یہ کون نچلے پورشن میں۔ حیدر کچھ غصے سے بولا، میرے خیال سے مونا میم کی جائیداد کی کشش نے مجبور کیا ہوگا عادل بھائی کو۔ انس تھکے سے انداز میں بولا، اس کی زندگی ہے، اس کی مرضی، جو چاہے کرے۔ حیدر نے کہہ کر بات ختم کر دی۔ عادل بھائی، مونا میم نے آپ لوگوں کے لیے پیغام دیا ہے، 15 دن بعد ان کی بیٹی اپنا بیٹی کی شادی کے واسطے آ رہا ہے، تو اوپر کا دونوں پورشن وائٹ واش ہوگا۔ آپ اپنے باقی دوستوں کو بھی بول دو کہ جو سامان سے میٹنا ہے سمیٹ لیں، کل سے کام شروع ہو جائے گا۔ سائیکل فٹافٹ سبق سنانے کے بعد واپس چلا گیا۔ عادل کندھے اچکاتا ہوا آفس کے لیے نکل گیا۔ ہم نے کیا سمیٹنا ہے، بھلا جو کرنا ہے مزدوروں نے ہی کرنا ہے۔ ہاں، یہ بات اس نے دوستوں کو بتانی ہے، یہ اس کے ذہن سے بالکل نکل گیا۔ عادل کا فون آیا تھا، کہہ رہا تھا کہ کسی ضروری کام سے ایبٹ آباد جانا پڑ گیا ہے، رات کو لیٹ واپس آئے گا۔ محب اللہ نے شام کی چائے کے دوران ان دونوں کو بتایا۔ کسی نے کوئی تبصرہ نہیں کیا، مطلب شدید ناراضگی کا اظہار۔ ابھی چائے پی کر وہ لوگ فارغ ہوئے تھے کہ سائیکل آ گیا۔ صاحب، کل صبح مزدور آ جائے گا، آپ اپنا سامان پر پرانی چادر ڈال دینا تاکہ سامان خراب نہ ہو۔ شام تک آپ کا پورشن ہو جائے گا، پھر پرسوں سے وہ پورشن شروع ہوگا۔ سائیکل نے بات کرتے سامان والے حصے کی طرف اشارہ کیا جہاں کا تالا آج کھولا ہوا نظر آ رہا تھا۔ کیوں مزدوروں نے کیوں آنا ہے؟ احسن نے حیران ہو کر پوچھا۔ آپ کو عادل بھائی نے نہیں بتایا؟ سائیکل نے حیران ہو کر ان سب کی شکل دیکھی۔ شادی کے لیے گھر وائٹ واش کروانا ہے، وقت کم ہے، اس لیے کل سے ہی کام شروع ہو جائے گا۔ بتایا تھا ہمیں عادل بھائی نے، حیدر منہ بگاڑتا ہوا بولا۔ سائیکل واپس جانے کے لیے مڑا تو احسن نے کچھ سوچ کر اسے آواز دی، یا سائیکل بات سن۔ جی صاحب۔ وہ احسن کی جانب گھوما۔ وہ مونا میم، میرا مطلب ہے، اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ اسے پوچھے۔ جی صاحب۔ سائیکل منتظر تھا۔ وہ میرا مطلب تھا کہ مونا میم خوش ہیں، مطلب شادی۔ کچھ جھجک کر خاموش ہو گیا۔ بہت خوش ہیں صاحب، اتنے سال بعد تو خوشی ملنے والی ہے، خوش کیوں نہیں ہوگی؟ انسانوں نے معنی خیال سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ اچھا صاحب، ہم جا رہے ہیں، بہت کام پڑا ہے۔ اس کے جانے کے بعد وہ سب ایک مرتبہ اسے سوچوں میں گم ہو چکے تھے۔ مغرب سے کچھ پہلے کا وقت تھا جب سائیکل مونا میم کا بلاوا لیے وہاں چلا آیا۔ صاحب، آپ سب کو مونا میم نے بلایا ہے، وہ پیغام دیکھ کر چلتا بنا۔ احسن نے حیدر اور محب اللہ کو دیکھا۔ ہمیں کیوں بلوایا ہے؟ جو بات چیت طے کرنی ہے دولہا سے کریں۔ سرپرست تو آپ ہی لوگ ہیں نا عادل بھائی، کہ انس نے دانت نکالے۔ تینوں نے کھا جانے والی نظروں سے اسے گھورا۔ انس نے فٹافٹ اپنی ہنسی کنٹرول کی۔ وہ چاروں بآداب مونا میم کے سامنے بیٹھے تھے۔ مونا میم بول رہی تھی، وہ خاموشی سن رہے تھے۔ بیٹا، میری اکیلی جان، پھر صحت بھی اچھی نہیں ہے، شادی کی چاہ میں پھر بھی چڑھ رہے ہیں۔ حیدر بڑبڑایا، 100 طرح کے جھمیلے ہوں گے شادی کے، تو تم لوگ ذرا شام کے وقت تھوڑا ٹائم نکال کر نیچے آ جایا کرنا۔ میرا خیال ہے ڈھولکی رکھنا چاہ رہی ہے مجی۔ انس نے حسن کے کان سے منہ جوڑ کر بولا۔ مونا میم کو اور کچھ تو سمجھ نہیں آیا۔ ڈھولکی کا لفظ ان کی کان میں پڑ گئے۔ نہیں، فی الحال ڈھولکی وغیرہ کا ارادہ نہیں ہے، ابھی تو اوپر کے پورشن کا وائٹ واش اور فرنیچر تبدیل ہوگا پہلے۔ وہ اطمینان سے بولی۔ نیا نویلا جوڑا اوپر رہے گا۔ انس نے پھر سرگوشی کی۔ احسن نے گھور کر اس کو دیکھا۔ یہ شادی کچھ بہت جلدی میں نہیں ہو رہی؟ محب اللہ ڈرتے ڈرتے بولا۔ کچھ تھوڑا وقت اگر
آپ سوچنے سمجھنے کے لیے لے لیتی، میرا مطلب وہ جملہ ترتیب دے ہی رہا تھا کہ مونا میم بولی، جلدی کہاں بیٹا، سلسلہ تو کافی دن سے چل رہا ہے، ویسے بھی جو کام وقت سے پہلے ہو جائے بہتر ہے، زندگی کا کیا بھروسہ ہے۔ احسن کو تو اس نے روز کی کھانسی آئی کہ وہ بیچارہ بے حال ہو گیا، واقعی جو کام وقت سے ہو جائے وہی بہتر ہوتا ہے۔ حیدر اپنے پاؤں کو گھوٹتا ہوا بولا۔ 12 بجے کے قریب عادل کی واپسی ہوئی۔ محب اللہ سو چکا تھا، احسن سونے والا تھا، حیدر ہٹر جاگ رہے تھے۔ یہ لو مٹھائی، لڑکی والوں کو بے پسند آ گیا، خوشی سے تمتماتے چہرے کے ساتھ اس نے جاگے ہوئے ہوں کو خبر دی اور سوتے ہوں کو جگایا۔ محب اللہ احسن آنکھیں ملتے ہوئے اٹھ بیٹھے۔ لڑکی والوں سے کیا مطلب ہے، ایک لڑکی ہے نا بس۔ لڑکی پر خوب زور دے کر حیدر بولا۔ نہیں، ماں باپ بہن بھائی سب ہیں، انہی سے تو ملنے گیا تھا آج۔ مونا میم کے ماں باپ بہن بھائی سب حیات ہیں۔ حیرت سے ان سب نے ایک دوسرے کو دیکھا، اور شکر ہے سب کو پسند آ گیا ہوں۔ عادل اپنے دھیان میں تھا، سو ان سے سب کے چہروں کی کنفیوژن کو محسوس ہی نہ کر سکا۔ مونا میم نے بلایا تھا، آج ہمیں کہہ رہی تھی کہ شام کو ذرا وقت نکال کے شادی کی تیاریوں میں مدد کروانے آ جائیں ہم۔ محب نے صاف صاف بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ او اچھا، عادل نے سر ہلایا۔ صبح سائیکل بتا رہا تھا کہ ان کی بیٹی اور نواسی پاکستان آ رہی ہیں، نواسی کی شادی ہے غالباً۔ تو پھر تیری شادی کس سے ہو رہی ہے؟ احسن چیخا۔ قرضہ سے۔ عادل نے ان کے سروں پر بم پھاڑا۔ تو نے بتایا کیوں نہیں ہمیں؟ حیدر بولا۔ باقی سب بھی تو دل میں ہاتھ رکھ کر ادھر ادھر بیٹھ گئے۔ بتایا تو تھا، کتنی واضح نشانیاں بتائی تھی۔ عادل مسکرایا۔ نام تو نہیں بتایا تھا تو، اور پھر فلزہ کی شادی تو ہو چکی تھی نا؟ حیدر تھوک نکلتے ہوئے بولا۔ نہیں ہوئی تھی فلزہ کی شادی، تفصیل بتاتا ہوں ابھی۔ اور تم لوگ کیا سوچ رہے ہو تھے کہ میری بتائی نشانیاں سن کر کہ میں نے کیا مونا میم سے بیاہ کرنے جا رہا تھا؟ یہ کہہ کر اس نے خود ہی ٹھٹھا لگایا۔ باقی سب تو ہنس بھی نہ سکے، بس ایک دوسرے سے نظریں چرا کر رہ گئے۔ یہ تھی ایک بہترین کہانی۔ آپ کو کیسی لگی؟ امید ہے پسند آئی ہوگی۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔